اور नाज़रीन एक नज़र में मुलाहिजा कीजिए सुबह पंजाब की चीदा चीदा खबरें। थाना जातली के इलाका गांव चक्की में 3 अफराद अजहर हुसैन, गुलाम सरवर और गुलाम सरवर की अहलिया शमीम अख्तर को जाती दुश्मनी की बिना पर कत्ल कर दिया गया। पुलिस के मुताबिक अजहर हुसैन और गुलाम सरवर खेत में काम कर रहे थे, जबकि गुलाम सरवर की अहलिया उनको चाय देने के लिए आई। इस दौरान बाजरे के खेत में घात लगाए माशूक वल्द औरंगजेब और उसके 5 साथियों अहमद खान, मोहब्बत हुसैन, जावेद इकबाल, जमीर हुसैन और तनवीर ने अंधाधुंध फायरिंग कर दी, जिसके नतीजे में तीनों अफराद मौके पर ही जहां भाग हो गए। मुलजमान मौके से फरार हो गए। पुलिस ने वाकई की तफ्तीश शुरू कर दी है। अमीर जमात इस्लामी सैयद मुनव्वर हसन ने कहा कि असल मसाइल से तवज्जो हटाने की खातिर हुकूमत और उसके इत्तेहादी तब्दीली और इनकलाब की बातें कर रहे हैं। भावलपुर में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उनका कहना था कि मुशर्रफ पॉलिसियों के तसलसल और वादे पूरे न किए जाने की वजह से कौम में मायूसी पाई जा रही है, जिसको कुछ हल्के इनकलाब का नाम दे रहे हैं। उन्होंने कहा कि हालात की तब्दीली के लिए हुक्मरानों का एहतसाब ज़रूरी है। उनका मजीद कहना था कि हुकूमत सैलाब ज़दगान के लिए मिलने वाली इमदाद में करप्शन कर रही है, जिसकी वजह से अभी तक नेशनल कमीशन नहीं बनाया गया। उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोर्ट के फैसलों में जान डालने के लिए आवाम को सड़कों पर निकलना होगा और जब तक अदलिया तौहीन अदालत के मुर्तकिब बुज़रा में से किसी एक के खिलाफ कार्रवाई नहीं करती, हालात दुरुस्त नहीं होंगे। सुबह पंजाब से मौसूल होने वाली रिपोर्ट्स और खबरें आपने मुलाहिजा की। अब आपको लिए चलेंगे मरकज़ारों की सरजमीन गिलगित बल्तिस्तान की तरफ और नजर डालते हैं इलाके की अहम रिपोर्ट्स और खबरों पर। मैं इस वक्त मौजूद हूँ रास वुलन ट्रेनिंग स्कूल दनियर के मुकाम पर, जहाँ पर ख्वातीन को हैंडीक्राफ्ट और दीगर मसनूआत की ट्रेनिंग दी जाती है। दौरे जदीद में जहाँ दुनिया ने मशीनों के जरिए घरों की सजावट को एक नया रंग दिया है, वहीं गिलगित बल्तिस्तान में अब भी घरेलू दस्तकारी के जरिए मुख्तलिफ अशिया घरों में तैयार करके यहाँ की खवातीन अपने लिए आमदनी के जराए पैदा करती हैं। गिलगित बल्तिस्तान में हैंडीक्राफ्ट और घरेलू दस्तकारी की सनत खवातीन को रोजगार के वसी मौके फराहम कर रही है। दस्तकारी की ये घरेलू सनत इलाकाई सकाफत को उजागर करने में भी अहम किरदार अदा कर रही है। हैंडीक्राफ्ट और घरेलू दस्तकारी की सनत के जरिए खवातीन गिलगित बल्तिस्तान के रवायती मलबूसात बनाती हैं, जिनमें लोकल पट्टू कोट, बेडशीट, कालीन, रुमाल, दस्ताने, स्वेटर, लेडीज हैंडबैग और दीगर रवायती मलबूसात शामिल हैं, जिन्हें वो मकामी मार्केट में फरोख्त करती हैं। इस सिलसिले में यहाँ की खवातीन का कहना है कि मकामी हुकूमत इस सनत पर तवज्जो दे तो ये सनत बाकायदा एक इंडस्ट्री की शक्ल इख्तियार कर सकती है। हम जो कुछ कर रहे हैं वो अपने वो बलबूते पे कर रहे हैं। हमें हुकूमत की तरफ से कोई वो सपोर्ट या इमदाद कुछ नहीं है। अगर उन्हें ज़्यादा वो जदीद मशीनें या वो इस तरह के कुछ दी जाए तो वो अपनी आमदनी में इजाफा कर सकती हैं। इससे ज़्यादा घरेलू दस्तकारी की सनत को खवातीन अपनी आमदनी का वाहिद जरिया समझती हैं और हैंडीक्राफ्ट से खवातीन माहवार 10 से 12 हज़ार रुपये कमा कर अपने ख़ानदान की कफालत करती हैं। ताम हुकूमती सतह पर कोई सरपरस्ती न होने की वजह से ये घरेलू सनत ज़वाल पजीर है। गिलगित बल्तिस्तान की तकरीबन 90% खवातीन इस घरेलू दस्तकारी से वाबस्ता हैं और घरों में इन रवायती अशिया को तैयार करके औने पौने दामों बेचने पर मजबूर हैं। हर साल सयाह जब इस इलाके का रुख करते हैं तो हाथों से बनाए हुए खवातीन के इन मलबूसात और दीगर अशिया को बड़े शौक से खरीदते हैं और उनके काम की दाद देते हैं। गिलगित बल्तिस्तान में खवातीन की तरक्की के लिए बनाए गए इदारों का दावा है कि वो घरेलू दस्तकारी से वाबस्ता खवातीन की तरक्की के लिए कोशां हैं, ताहम अमली तौर पर सूरत हाल इसके बरक्स है। मुल्क के दीगर सूबों की तरह गिलगित बल्तिस्तान की ख्वातीन में टैलेंट की कोई कमी नहीं। बदकिस्मती या हुकूमती इदारों की अदम दिलचस्पी के बाइस हैंडीक्राफ्ट्स की घरेलू सनत जवाल का शिकार है। ऐसे इदारों के कायम से ख्वातीन को बेहतरीन रोजगार के मौके मुयसर होते हैं, बल्कि ख्वातीन को जिंदगी के मुख्तलिफ शोबों में आगे बढ़ने के मौके भी मुयसर होते हैं। कैमरामैन शाहिद करीम के साथ खालिद हुसैन, दुनिया न्यूज़, गिलगित। जिला खिदर में अशिया खुरनोश की कीमतों में रिकॉर्ड इजाफा हुआ है। शरह कराक्रम की बंदिश के बायस आने वाला महंगाई का तूफान अभी तक जारी है। तेजी से बढ़ती हुई महंगाई ने गरीब आवाम को फाकों पर मजबूर कर दिया है। शरह कराक्रम और बाबूसर टॉप 10 रोज पहले हर किस्म की ट्रैफिक के लिए खुल गए, मगर खिदर में ताजिर अभी तक अशिया खुरनोश मनमाने निर्खों पर फरोख्त कर रहे हैं। इस बेलगाम महंगाई ने गरीब आवाम की कुव्वत खरीद छीन ली है और रोजमर्रा इस्तेमाल की अशिया की कीमतों में एक अंदाजे के मुताबिक 50 से 150% तक इजाफा हुआ है। चीनी 60 रुपए किलो इजाफे के साथ 120 रुपए फी किलो, कुकिंग ऑयल और बनास्पति घी 220 रुपए फी 5 किलो इजाफे के साथ 750 रुपए,
دودھ 50 روپے فی لیٹر اضافے کے ساتھ 110 روپے، چائے کی پتی 140 روپے فی کلو کے اضافے کے ساتھ 480 روپے، جبکہ دالوں اور دیگر ضروری سامان کے نرخوں میں گزشتہ ایک ماہ کے دوران کئی گنا ریکارڈ اضافہ دیکھا گیا ہے۔ دوسری طرف انتظامیہ کے سامنے پیٹرول 130 سے 150 روپے لیٹر بلیک کیا جا رہا ہے۔ عوامی حلقوں نے حکومت سے تاجروں کی منمانی کا خاتمہ کرنے اور بلیک مارکیٹنگ کے گھنونے کاروبار سے منسلک افراد کے خلاف مؤثر کارروائی کا مطالبہ کیا۔ ناظرین، گلگت بلتستان کا احوال آپ نے ملاحظہ کیا، اب آپ کو لیے چلیں گے جنت نظیر وادی کشمیر کی جانب اور نظر ڈالتے ہیں علاقے کی اہم خبروں اور رپورٹس پر۔ مظفر آباد میں آج بھی کشمیریوں پر بھارتی مظالم کے خلاف احتجاجی ریلی نکالی گئی۔ ریلی کے شرکاء نے اپارٹا سے پریس کلب تک مارچ کیا۔ ریلی کے اختتام پر پریس کلب کے باہر جلسہ منعقد کیا گیا۔ اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے مقررین کا کہنا تھا کہ بھارت نہتے کشمیریوں پر گولیاں چلا کر ان کی پرامن جدوجہد کو تشدد میں جھونکنا چاہتا ہے۔ حکومت پاکستان مقبوضہ کشمیر میں بگڑتی صورتحال کا نوٹس لیتے ہوئے پارلیمنٹ کا اجلاس طلب کرے۔ مقررین کا کہنا تھا کہ آزاد کشمیر کے عوام مقبوضہ کشمیر کے سنگین حالات پر زیادہ دیر تک خاموش نہیں رہ سکتے۔ عالمی برادری نے اگر بھارتی عزائم کا نوٹس نہ لیا تو کشمیر کی صورتحال جنوبی ایشیا کے امن کو تباہ کر سکتی ہے۔ کشمیری عوام گزشتہ 63 برسوں سے آزادی کی جدوجہد میں مصروف ہیں، لیکن بھارت ہر دفعہ اس پرامن جدوجہد کو تشدد میں دھکیل کر عالمی برادری کی آنکھوں میں دھول جھونکنے کی کوشش کرتا آیا ہے۔ کشمیر میں رواں تحریک نئے مرحلے میں داخل ہو چکی ہے۔ گزشتہ 3 ماہ کے دوران 100 سے زائد افراد سیاسی مظاہروں کے دوران بھارتی فوج کے ہاتھوں شہید ہو چکے ہیں۔ ہر ایک شہادت احتجاج کی شدت میں اضافہ کر رہی ہے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ تعظیم یاسین، دنیا نیوز، مظفر آباد۔ اور ناظرین، جنت نظیر وادی کشمیر کے بعد پروگرام کے آخر میں ہمیشہ کی طرح آپ کو لیے چلیں گے وفاقی دارالحکومت اسلام آباد کی جانب اور دیکھتے ہیں وہاں سے موصول ہونے والی چند خبریں اور رپورٹس۔ رمضان المبارک کے مقدس مہینے میں عمرے کی سعادت کے لیے ہزاروں پاکستانی سعودی عرب پہنچے ہوئے تھے۔ جدہ ایئرپورٹ پر بیگیج بیلٹ ٹوٹنے اور پی آئی اے کی بد انتظامی کے باعث سینکڑوں زائرین کئی روز تک بے سر و سامانی کے عالم میں پڑے رہے۔ ہم کو انہیں بتایا بھی آپ آئیں، آپ کو لے جاتے ہیں۔ ہم وہ جدہ میں گئے، ادھر اس نے کہا آپ کی فلائٹ تیار ہے۔ جب ہمارا سامان بک کر لیا، ہم کو کہہ رہے تمہاری فلائٹ کینسل ہو گئی۔ بالآخر ریگولر اور اسپیشل فلائٹس کے ذریعے ان زائرین کو پاکستان واپس لانے کا کام عید سے پہلے شروع کر دیا گیا، مگر پی ائی اے کی پھرتیاں دیکھیں۔ لاہور کے زائرین کو اسلام آباد اتار دیا گیا جبکہ ان کا سامان کراچی بھیج دیا گیا۔ ادھر آئے اسلام آباد، اب کہہ رہے ہیں تمہارا سامان ہے کراچی۔ اب ہمارا اسلام آباد سے ہم نے لاہور جانا ہے، 40 آدمی ہیں، اب کیا کریں آپ بتائیں۔ ہم سامان لاہور گیا، سانو نہ اسلام آباد بھیج دیتا۔ ہن سانو صورت حال دسنا س کیویں جائیے، کیویں سانو گلدے کیویں نہیں گلدے سکھڑے ہیں۔ زائرین کے استقبال کے لیے لاہور اور کراچی سے آنے والوں کا کہنا تھا کہ کئی گھنٹوں کے طویل سفر کی تکلیف کے ساتھ ساتھ انہیں اضافی اخراجات بھی برداشت کرنا پڑے ہیں۔ کاڑا سے آئے ہیں، ہماری فلائٹ لاہور میں آنی تھی، اب یہ اسلام آباد میں بلایا۔ 8,000 روپے کرایہ ہم نے دے کے نا وہ گاڑی لے کے ادھر آئے ہیں، اپنا کام چھوڑ کے، اور یہ پھول بھی مرجھا گئے انتظار کر کے۔ مسافروں کا کہنا تھا کہ جدہ ایئرپورٹ پر اٹھائی جانے والی ہزیمت بھول کر اب انہیں سامان کی فکر کھائی جا رہی ہے کہ وہ کیسے ملے گا۔ زائرین اپنی پریشانیوں سے نجات اور چھٹکارے کے لیے حجاز مقدس کے سفر پر روانہ ہوئے، مگر انہیں شاید یہ معلوم نہیں تھا کہ پی آئی اے میں سفر کرنے کے بعد ان کی پریشانیوں اور مسائل میں مزید اضافہ ہو جائے گا۔ کیمرامین ظاہر گل کے ساتھ عدیل وڑائچ، دنیا نیوز، اسلام آباد۔ ناظرین، آج کا پروگرام آپ نے ملاحظہ کیا، بات عوامی مسائل کی ہو یا سرکاری املاک کی تباہی کی، میری دھرتی میری دنیا کی ٹیم مسائل کو ارباب اختیار تک پہنچانے اور ان کے حل کی راہ ہموار کرنے کے لیے کوشاں ہے تاکہ مصیبت میں گھرے عوام کو کچھ ریلیف فراہم کیا جا سکے۔ مسائل کی نشاندہی آپ کا بھی فرض ہے۔ اپنی تجاویز اور آراء کے لیے ہمارا ای میل ایڈریس نوٹ کر لیں، mdmd@duniatv.tv۔ پروگرام کا وقت ختم ہو رہا ہے، پھر حاضر ہوں گے عوامی مسائل کا جائزہ لیتی خبروں اور رپورٹس کے ساتھ۔ اپنی میزبان امینہ خان اور میری دھرتی میری دنیا کی ٹیم کو اجازت دیجیے، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔